बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, टलन न्यूज़ स्पेशल के साथ मैं आपका मेज़बान सफ्दर अली हूं। नाज़रीन, जो बाइडन की तरफ से रूसी सदर पुतिन को जंगी मुजरिम कहने को रूस ने नाकाबिल कबूल और नाकाबिल मुआफ़ी करार दिया है। मॉस्को ने एक बयान में यह बात कही है कि यह बयानबाजी एक ऐसे मुल्क का सरबराह कर रहा है जिसके बमों से दुनिया में लाखों अफराद हलाक हो चुके हैं। अब जबकि रूस और यूक्रेन की जंग चौथे हफ्ते में दाखिल हो चुकी है और सैकड़ों अफराद हलाक हो चुके हैं, अमेरिकी सदर जो बाइडन ने इस फौजी कार्रवाई के लिए रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन को जंगी मुजरिम करार दिया। जो बाइडन व्हाइट हाउस में मीडिया से बातचीत कर रहे थे, जब उनसे पूछा गया कि क्या पुतिन जंगी मुजरिम है, तो पहले तो उन्होंने कोई जवाब नहीं दिया और आगे बढ़ गए। लेकिन जब सहाफियों ने उनसे दोबारा यही सवाल किया तो बाइडन ने कहा, हाँ, मेरे ख्याल में वो एक जंगी मुजरिम है। उन्होंने क्या कहा, आप भी सुनिए। Did you ask me whether I was called? Oh, I think he is a war criminal. Will you be meeting with him? जो बाइडन ने अपने बयान की मजीद कोई वजाहत नहीं की। ताहम व्हाइट हाउस की तर्जुमा जेन सॉकी ने कहा है कि सदर बाइडन का बयान यूक्रेन में अस्पतालों समेत दीगर सिविलियन इमारतों पर रूसी फौज के मिसाइल हमलों के पस मंजर में है। एक गैर मुल्की डिक्टेटर के जरिए दूसरे मुल्क में बर्बरियत और हौलनाक वाकयात आप देख रहे हैं, जिसकी वजह से शहरियों की जिंदगियां खतरे में पड़ गई हैं। अस्पताल तबाह हो रहे हैं, हामला खातीन और सहाफी और दूसरे लोग मुतासिर हो रहे हैं। सदर बाइडन ने दरअसल एक बराह रास्त सवाल का जवाब दिया। जिन सॉकी ने मजीद कहा कि अमेरिकी महकमा खारजा यूक्रेन में रूस के हमलों का जायजा ले रहा है ताकि ये तय किया जा सके कि आया ये जंगी जुराम के जुमरे में आते हैं या नहीं। रूस ने अमेरिकी सदर के बयान की शदीद मजम्मत की है। व्लादिमीर पुतिन की बात की जाए तो व्लादिमीर पुतिन के प्रेस सेक्रेटरी दिमित्री पेस्कोव ने कहा कि हम समझते हैं कि यह बयान नाकाबिल कबूल और नाकाबिल मुआफ़ी है और ये बयानबाजी एक ऐसे मुल्क का सरबराह कर रहा है जिसके बमों से दुनिया भर में लाखों अफराद हलाक हो चुके हैं। दूसरी जानब जो बाइडन ने कहा कि अमेरिका रूसी हमले का मुकाबला करने के लिए यूक्रेन को सिक्योरिटी इमदाद के तौर पर $800 मिलियन की इजाफी रकम दे रहा है। इस इमदाद के तहत यूक्रेन को ड्रोन और तैयारा शिकन हार्डवेयर फराहम किए जाएंगे। बाइडन ने कहा कि हम यूक्रेन को जंग लड़ने और अपना दिफा करने के लिए हथियार दे रहे हैं क्योंकि अभी और भी मुश्किल दिन आने वाले हैं। उन्होंने कहा कि इस इमदाद में 800 तैयारा शिकन सिस्टम शामिल है ताकि इस अमर को यकीनी बनाया जा सके कि यूक्रेनी फौज अपने अवाम पर हमला करने वाले तैयारों और हेलीकॉप्टरों को रोक सके। ऐसे में जबकि जंग चौथे हफ्ते में दाखिल हो चुकी है और जंगबंदी की कोशिशें भी जारी हैं, ये सवाल बड़ा अहम सवाल है कि इस तमाम तर तनाजुर में अमेरिका का क्या किरदार है। अमेरिका और यूरोपियन ममालिक ये वही ममालिक हैं जिन्होंने कहा था कि आप अपने एटमी जो असासा जात हैं उनको आप ख़त्म कर दीजिए। यूक्रेन से उन्होंने यही डिमांड की थी कि आप अपने एटमी असासों को ख़त्म कर दें, हम आपका साथ देंगे। लेकिन क्या हुआ? क्या उन्होंने एटमी असासों को ख़त्म नहीं किया? उन्होंने अपने एटमी हथियारों को ख़त्म कर दिया, अपने एटमी असासों को ख़त्म कर दिया। लेकिन ना ही तो अमेरिका ने उनकी मदद की, ना ही यूरोपियन कंट्रीज़ ने उनकी मदद की। इससे ये बात साबित होती है कि अमेरिका काबिल एतबार नहीं है, यूरोपियन ममालिक इस हवाले से काबिल एतबार नहीं है। और वो अमेरिका जो पूरी दुनिया में जंग मुसल्लत कर रहा है, जिसने पूरी दुनिया में जंग मुसल्लत की है, चाहे वो शाम हो, इराक हो, लीबिया हो, यमन हो, कोई भी मुल्क हो, उसने जंग मुसल्लत की है। अफगानिस्तान की सूरत हाल हमारे सामने है और अफगानिस्तान में जिस तरह से जंग मुसल्लत की गई और वहां से 20 साल बाद वो दुम दबाकर भागा है, उसके बाद भी अगर अमेरिका किसी दो मुल्कों की जंग के दौरान किसी एक मुल्क के सदर को जंगी मुजरिम करार देता है तो उसके लिए वाकई बाइस शर्म बात है, काबिल तशवीश बात है। हमें ये बात देखना होगी कि अमेरिका इस तमाम तर सूरत हाल के पीछे इसके मकासद क्या हैं, वो क्यों यूक्रेन को इतना ताकतवर बनाना चाहता है। अगर ये बात बैठकर हो जाए, हम भी नहीं कहते कि रूस हमला करे, हम भी नहीं चाहते कि रूसी सदर बार बार हमले की बात करें और यूक्रेन को नुकसान पहुंचाने की बात करें, हम कतई तौर पर इस बात के हक में नहीं हैं। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि अमेरिका बहादुर को अपनी फिक्र करनी चाहिए, अपने हमलों की फिक्र करनी चाहिए। यूक्रेन के सदर की अगर बात करें तो यूक्रेन के सदर व्लादिमीर ज़ेलेंस्की ने अमेरिकी कांग्रेस से खिताब करते हुए कहा कि रूस पर मजीद पाबंदियां आयद की जानी चाहिए। टेली कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अपने खिताब में ज़ेलेंस्की ने कहा कि रूस यूक्रेन पर मुसलसल बम हमले कर रहा है जिसमें हजारों अफराद हलाक और जख्मी हो चुके हैं। जारी रूस हमारी जुर्रत और इंसानी अक़दार का इम्तिहान ले रहा है, लेकिन हम वो लोग हैं जिनका जमहूरियत और आज़ादी पर गैर मुतज़लज़ल यकीन है। हम जान दे सकते हैं लेकिन जारियत हरगिज़ कबूल नहीं कर सकते। ये जंग मुकद्दर का फैसला करेगी। ये बात ठीक है, ज़ेलेंस्की की तमाम तर बातें ठीक हैं, लेकिन ज़ेलेंस्की को भूलना नहीं चाहिए कि अमेरिका बहादुर ने, यूरोपियन कंट्रीज ने आपके साथ कुछ एक वादे किए थे, उन वादों को पूरा नहीं किया गया। अगर उन वादों को बर वक्त पूरा किया जाता तो क्या रूस आप पर हमला करने की सलाहियत रखता था? वो की सलाहियत तो रखता था, लेकिन क्या हिम्मत कर पाता आप पर हमला करने की? यकीनी तौर पर उसने हिम्मत नहीं करना थी, क्योंकि आपके पास
اس کی جارحیت کا جواب دینے کے جواز موجود ہونا تھا. آپ کے پاس اتنی طاقت ہونا تھی کہ آپ ان کے جواب دے لیتے, لیکن آپ کے پاس طاقت نہیں ہے. اسی وجہ سے انہوں نے کھلے عام حملہ کر دیا آپ پر. انہوں نے بغیر کسی تشویش میں مبتلا ہوئے آپ پر حملہ کیا ہے, اور آپ کو اس وقت اپنے لوگوں کو بچانا مشکل ہو رہا ہے. آپ نے بھی تیاری نہیں کی. آپ نے بھی صرف اسی امید پر کہ آپ کو امریکہ بچا لے گا, آپ کو دیگر یورپین ملک بچا لیں گے, آپ نے کسی حملے کی کوئی تیاری نہیں کی کہ آپ پر اگر حملہ ہو جائے گا تو آپ اس پوری صورتحال کا مقابلہ کیسے کریں گے. آپ نے کسی صورت میں اس کی تیاری نہیں کی. آپ کو تیاری کرنا چاہیے تھی. آپ کو سوچنا چاہیے تھا کہ یہ ملک امریکہ جو دوسرے ممالک پر حملہ کرتا ہے, یہ ملک آپ پر بھی حملہ کر سکتا ہے. لیکن آپ نے اس کو اپنا محافظ سمجھا, اور محافظ سمجھنے کی آپ جو اقدار ہیں ان کا خمیازہ بھگت رہے ہیں. روس نے حملہ کیا, روس حملہ کر سکتا تھا. روس اسے اپنا اٹوٹ انگ سمجھتا ہے. اسی وجہ سے وہ یہ بات بالکل واضح طور پر موقف اختیار کیے ہوئے ہے کہ یہ ہمارا اٹوٹ انگ ہے, اور اگر اس کو یورپ میں شامل کیے جانے کی کوشش کی جائے گی تو ہم اس کے مخالف چلیں گے. اسی لیے اس نے حملہ کیا ہے, اور ان تمام تر باتوں کو, ان تمام تر فورسز کو وہ نقصان پہنچا رہا ہے, ختم کر رہا ہے, جو یوکرین کو نیٹو کا رکن بننے کی طرف لے کر جا رہے ہیں. یہ صورتحال عام صورتحال نہیں ہے. جنگی جو پس منظر ہے, یا جنگی جو صورتحال بن رہی ہے, اس صورتحال میں عالمی انسانیت کا ہی نقصان ہو رہا ہے. ہونا تو یہ چاہیے کہ امریکہ بہادر بیٹھ کر پابندیاں لگانے کے بجائے روس کو سمجھائے, روس کو بتائے, روس کو اعتماد میں لے, اور روس اور یوکرین کی جنگ بندی کروائی جائے. جنگ بندی جتنا جلدی ممکن ہو سکے گی اتنی ہی آسانی پیدا ہوگی. بصورت دیگر انسانوں کے ہاتھوں ہی مرتے رہنے سے کوئی نہیں بچا سکے گا. یہاں پر وقت ایک بریک کا, اور بریک کے بعد مسلم امہ کے لیے جو بہت بڑی خوشخبری سامنے آئی اس پر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, یہ امر پوری دنیا کے مسلمانوں کے لیے باعث اطمینان ہے کہ اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے 15 مارچ کو انسداد اسلاموفوبیا کا عالمی دن قرار دے دیا ہے. جنرل اسمبلی میں اسلاموفوبیا کے انسداد کے عالمی دن کی قرارداد OIC کی جانب سے پاکستان نے پیش کی. بڑی اہم بات ہے, اہم ڈیولپمنٹ ہے, خوشی کی خبر ہے. 57 مسلمان ممالک کے علاوہ چین اور روس سمیت 8 دیگر ممالک نے بھی قرارداد کی تائید کی ہے. ایسا کیوں ہوا؟ متعدد ممالک نے پاکستانی مندوب منیر اکرم کی جانب سے پیش کی گئی قرارداد کو عالمی امن کے لیے خوشان قرار دیا. بھارت, فرانس اور یورپی یونین نے قرارداد پر تحفظات کا اظہار کیا. وزیر اعظم عمران خان نے اپنے پیغام میں پاکستان کے عوام کو جنرل اسمبلی سے انسداد اسلاموفوبیا کے عالمی دن کی قرارداد منظور ہونے پر مبارکباد پیش کی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ اقوام متحدہ نے آخرکار دنیا میں تصادم کا باعث بننے والے ایک اہم معاملے پر سنجیدگی سے فیصلہ کیا. اسلاموفوبیا افغانستان پر امریکی حملے کی پیداوار ہے. امریکہ اور نیٹو ممالک کی افواج کو نئے فوجیوں کی ضرورت تھی, جنہیں اپنے ملکوں سے ہزاروں کلومیٹر دور افغانستان میں لڑنے کو بھیجا جا سکتا. کسی کو جنگ کے لیے آمادہ کرنے کی خاطر مخالف کے متعلق شدید نفرت پر مبنی نظریات سے لیس کیا جاتا ہے. جنگ کا میدان ہاتھ سے نہ نکلے, اس لیے بھرتی کے لیے وافر افرادی قوت کا ہونا ضروری ہے. مسلمانوں کو دہشت گردی سے جوڑنا اور پھر دہشت گردی کی ایسی مبہم تعریف عام کرنا جو صرف مسلمانوں پر منطبق ہو سکے, 9/11 کے بعد مغربی حکمت عملی کا حصہ تھی. امریکہ, کینیڈا, آسٹریلیا اور یورپ سے بھرتی ہونے والے نوجوانوں کو زہر آلود افکار سے متعارف کرا کر جب افغانستان لایا گیا تو ان میں رحم, ہمدردی اور شائستگی کی جگہ صرف شفافیت موجود تھی. آسٹریلیا سے تعلق رکھنے والے نیٹو فوجیوں نے 5 اور 7 سال کے بچوں کو خنجر سے ذبح کیا اور اس ظالمانہ فعل کی ویڈیو ریکارڈ کی. چین نے اس واقعے کی تصویر سوشل میڈیا پر پوسٹ کی تو دونوں ملکوں میں بیان بازی شروع ہو گئی. امریکہ اور اس کے زیر اثر مغربی ممالک میں مسلمانوں پر حملے شروع ہو گئے. صدیوں سے یورپی مسلمان اسلامی لباس اور رہن سہن کے ساتھ رہ رہے ہیں. فرانس میں حجاب کو بنیادی انسانی حقوق کے منافی قرار دے کر سرراہ حجاب نوچے گئے. نیوزی لینڈ میں مسموم ذہن کے مقامی شہری نے مسجد میں گھس کر 50 سے زائد مسلمان شہید کر دیے. کینیڈا میں سفید فام ٹرک ڈرائیور نے پاکستانی خاندان کو چہل قدمی کے دوران کچل دیا. برطانیہ اور امریکہ میں قرآن پاک کو نظر آتش کرنے کے واقعات جنم لینے لگے. اسلاموفوبیا کی سب سے افسوسناک شکل خاکوں کی اشاعت ہے. سویڈن, ناروے, ڈنمارک کے اخبارات نے اس معاملے کو بنیادی انسانی حقوق اور حق اظہار رائے کے ساتھ جوڑ کر بار بار ناموس رسالت پر حملہ کیا. فرانس میں ایک اسکول ٹیچر نے کلاس میں خاکوں کی نمائش کی. مسلمان طالب علم نے اسے ایسا کرنے سے منع کیا مگر استاد نے اس کا مضحکہ خیز صورتحال سے مذاق اڑایا. طالب علم نے بعد ازاں اساتذہ کو قتل کر دیا. اس واقعے کو فرانسیسی صدر نے قابل مذمت قرار دے کر سرکاری طور پر خاکوں کی نمائش کی ہدایت کی. فرانسیسی صدر کو اپنے منصب, عالمی امن اور مسلمانوں کے جذبات کا خیال رکھنے کی ضرورت تھی, لیکن انہوں نے کم فہمی کا مظاہرہ کر کے مسلمانوں اور مغرب کے درمیان نفرت کی خلیج وسیع کرنے کی کوشش کی.
पाकिस्तान में फ्रांसीसी सदर के इस गैर दानिशमंदाना अमल के खिलाफ मुजाहरों का सिलसिला शुरू हो गया। फ्रांसीसी सफीर को मुल्क बदर करने की तहरीक उठी। जवाब में यूरोपीय यूनियन ने पाकिस्तान को दिया GSP प्लस का दर्जा वापस लेने की करारदाद मंजूर की। वज़ीर आज़म इमरान खान ने 2019 में अक़वाम मुत्तहिदा के सरबराही इजलास से खिताब के दौरान दुनिया को इस्लामोफोबिया के खतरे से आगाह किया था। उन्होंने मगरबी ममालिक से कहा कि मगरबी मुआशरे खाकों की इशाअत के जरिए मुसलमानों की दिल आज़ारी कर रहे हैं। उन्होंने आलमी बरादरी से अपील की कि वो इस मामले की हसासियत के पेश नज़र किरदार अदा करे। मगरबी मुआशरों की देखा देखी भारत ने भी मुसलमानों की दीनी और सकाफती पहचान पर हमले शुरू कर दिए। हाल ही में कर्नाटक की अदालत ने हिजाब पर पाबंदी लगा दी। हालांकि हिंदुस्तान में 1000 बरस से मुसलमान खातीन पर्दे का एहतमाम कर रही हैं। भारत में मुसलमानों को राह चलते कत्ल कर दिया जाता है। गालिबन इसलिए भारतीय मंदूब ने इंसदाद इस्लामोफोबिया के आलमी दिन की करारदाद पर तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया कि उसे अपने मुल्क में मुसलमानों के मुतालिक नफरत अंगेज सरगर्मियों की सरपरस्त हुकूमत की पॉलिसी का दिफा करना था। ये अमर खुशाइंद है कि सलामती कौंसिल के 2 मुस्तकिल अरकान चीन और रूस ने इस्लामोफोबिया के इंसदाद के आलमी दिन की करारदाद की हिमायत की है। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन अपने एक बयान में इस्लामोफोबिया की मजम्मत कर चुके हैं। उस दिन को मनाने से मुसलमानों के अकायद के एहतराम की फ़ज़ा हमवार होगी, मुसलमानों की मजहबी सकाफती इक़दार को तहफ़्फ़ुज़ हासिल होगा और गैर मुस्लिम ममालिक में उन्हें जिस खौफ की फ़ज़ा का सामना है इसका खात्मा हो सकेगा। पाकिस्तान ने मुस्लिम दुनिया के लीडर का किरदार अदा करते हुए हर बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर इस मसले की संगीनी को जिस तरह उजागर किया, इससे पाकिस्तानी वक़ार में इजाफा हो रहा है। पाकिस्तान के अवाम जनरल असम्बली के मशकूर हैं और तवक्को करते हैं कि इस आलमी दिन के तकाज़ों को रुकन ममालिक तक ऐसे तरीके से पहुँचाया जाएगा। उम्मीद है कि आज के प्रोग्राम में आपको बहुत कुछ जानने समझने का मौका मिला होगा। साथ ही साथ आपको इस खुशखबरी से एक मज़ीद उम्मीद मिली होगी कि पाकिस्तान आइंदा आने वाले दिनों में भी मुस्लिम ममालिक मुस्लिम उम्मा को इत्तेहाद और इत्तेफाक की तरफ ला सकता है। अपने मेज़बान को दीजिए इजाज़त। अल्लाह ने के बाद।